आला हज़रत फरमाते हैं हमने तो देख के कसमें खाई हैं कि तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। इसलिए फरमाया हमने कसमें खाई हैं। लो जी, हज़रत सैयद अहमद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपके जो मरीद थे ना जी, कोई भी बंदा मदीना मुनव्वरा जाता, आप उसको कहते जी जब जाए ना हुजूर की बारगाह में तो मेरा सलाम अर्ज़ कर देना। ठीक है जी। एक वक्त ऐसा आया कि आप खुद हजूर के रोज़े पे आपकी हाज़िरी हो गई। कमाल हो गया जी। जब हजूर के रोज़े पे आपकी हाज़िरी हुई ना, जाकर आप मवाजा शरीफ के सामने खड़े हो गए। अर्ज़ पता क्या करते हैं हजूर की बारगाह में? अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह, पहले मैं अपनी रूह को भेजा करता था आपकी बारगाह में, मेरी रूह आपकी बारगाह में सलाम करती, आपकी रूह उसको जवाब देती, फिर वापस चली जाती। या रसूल अल्लाह, आज मैं जिस्म और रूह के साथ आया हूँ, आपकी बारगाह में सलाम अर्ज़ कर रहा हूँ। आज मैं चाहता हूँ कि मैं आपके हाथ का बोसा ले लूँ। वाह जी वाह, कमाल हो गया। हुजूर की बारगाह में अर्ज़ कर रहे हैं कि या रसूल अल्लाह, आपके दस्ते मुबारक का, जिसके बारे में अल्लाह ये फरमाए यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम, ए महबूब ये हाथ आपका नहीं, ये तो रब का हाथ है। और हज़रत सैयद कबीर रफ़ाई रहमतुल्लाहि ताला कह रहे कि या रसूल अल्लाह, आज मैं चाहता हूँ कि आपके दस्ते मुबारक का बोसा ले लूँ। जब इतनी इल्तिजा की ना जी, उलमा ने लिखा उस वक़्त मदीना मुनव्वरा में 70,000 बंदा हजूर के रोज़े के पास ऐसे बैठा हुआ था। कमाल हो गया जी। 70,000 बंदा। मज़े की बात, उनमें पीरों के पीर सरकार गौसे पाक भी तशरीफ़ फरमा थे। जब आपने ये कहा ना, तो हज़रत सैयद कबीर रफ़ाई कहते हैं कि हजूर ने एक नज़र सब पे डाली तो सब कांपना शुरू हो गए। वो 70,000 जो बंदा था वो कांपना शुरू हो गया। और फिर हजूर ने अपना दस्ते मुबारक कब्र से बाहर निकाला और मुझे कहने लगे, है मेरे गुलाम, लो मेरे हाथ का आज बोसा ले लो। कहते जब मैंने बोसा लिया, मैंने कहा या रसूल अल्लाह, ये लोगों को कैसे पता लगेगा कि अहमद सैयद कबीर अहमद रफ़ाई ने आपके हाथ का बोसा लिया है? हजूर ने फरमाया अभी देखना। हजूर ने ऐसे हाथ किया, इधर वालों को खुशबू आई। हजूर ने ऐसे हाथ किया, इधर वालों को खुशबू आई, हत्ता कि पूरे मदीना में वो खुशबू फैल गई। और सबकी ज़बान पे एक ही लफ्ज़ था कि लोगों, आज हजूर ने अपना हाथ कब्र अनवर से बाहर निकाला है। कहा कि आज हजूर ने अपना दस्ते मुबारक अपनी कब्र अनवर से बाहर निकाला है। कमाल हो गया। ये हमारे बुजुर्ग तो देख के आए हैं, आप भी वहाँ पे यही फरमा रहे थे, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। और आप फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, बरसता नहीं देख कर अब्रे रहमत, बदों पर भी बरसा दो बरसाने वाले। वाह वाह, अल्लाह ने कमाल करती जी। आप फरमाते हैं मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, गरीबों फ़कीरों के ठहराने वाले। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे ग़ुलामों, हो सके जिससे वो मदीना में आके मरे। कहा या रसूल अल्लाह, फिर क्या होगा? जो बंदा मदीना में आके मरेगा क्या होगा? हजूर ने फरमाया क्या होगा? फरमाया मैं उस बंदे की शफाअत करूँगा, उस बंदे की शफाअत करूँगा जनाब। इसलिए दुआ यही मांगनी चाहिए। इसीलिए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने मक्का को छोड़ दिया, हज़रत बिलाल हबशी ने मक्का को छोड़ दिया, मौला कायनात ने मक्का को छोड़ दिया। कहा नहीं, अब हजूर मदीना चले गए, हम भी मदीने जा रहे हैं। यार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मदीना की ज़मीन में कशिश ऐसी रखी है कि जब बंदा मदीना जाता है ना, क्योंकि वहाँ पे रहमत वाले नबी रहते हैं, फिर अल्लाह की रहमत भी वहाँ पे बरसती है। हर वक़्त अल्लाह की रहमत बरस रही है। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप कमाल है जी, अदब इसको कहते हैं। आप जब हजूर का ज़िक्र होता ना, देखें आप जैसे बैठे हैं, मचल रहे हैं आप हजूर का ज़िक्र सुन के, यही तो इश्क की पहचान होती है कि जब आका का ज़िक्र हो तो चेहरे खुशी से खिल उठे।
اور عشق تازہ ہو جائے۔ حضرت امام مالک جب ان کے سامنے حضور کی حدیث پڑھی جاتی نا یا حضور کا ذکر ہوتا وہ ایسے جھک جاتے، ادھر جھک جاتے، ادھر جھک جاتے، ادھر۔ کہا امام مالک کیا ہوا آپ کو، آپ اس طرح کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ کہا حضور کیا جانتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ میں مدینہ میں 40 سال رہا، فرمایا مجھے ہر رات مصطفیٰ کا دیدار ہوتا رہا۔ اور مجھے بتائیں نا، جس بندے کو ہر رات مصطفیٰ کا دیدار ہو اس بندے کی کیفیت کا عالم کیا ہوگا؟ وہ کہے گا کہ حضور مردہ ہو گئے معاذ اللہ؟ وہ حیا کرو، وہ کہتے ہیں حضور تو زندہ ہیں۔ حضور زندہ تو پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے، اگر حضور مٹ جاتے تو پوری کائنات مٹ جاتی۔ یہ جب تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہے تو پوری قوم کا نظام چلتا رہے گا۔ اس لیے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا سے ظاہری پردہ فرمایا ہے، حضور اپنی قبر میں آج بھی زندہ ہیں۔ حضور تو غلاموں کو دیکھتے ہیں یار۔ جب اللہ کے ولی زندہ ہیں، شہید زندہ ہے، تو پھر اللہ کا نبی کیسے مردہ ہو سکتا ہے؟ جن کو ماننے والے زندہ ہیں تو وہ کیسے مردہ ہو سکتے ہیں؟ اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم کرنی سیکھیں۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ راہ چلتے نا، جب راہ چلتے آپ سے کوئی حدیث پوچھ لیتا، آپ اس کو کوڑے لگاتے، فرمایا تجھے نہیں پتا حضور کی حدیث کا ادب کیسے کرتے ہیں؟ بازاروں میں حضور کی حدیث نہیں پوچھی جاتی۔ اور پھر آپ کا یہ ایک کام تھا کہ جب بھی حضور کی حدیث پڑھانی ہوتی آپ غسل کرتے، کپڑے پہنتے، جناب خوشبو لگاتے، پتہ لگتا کہ امام مالک حضور کی حدیث پڑھا رہے ہیں۔ اور امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کا بھی یہی انداز رہا۔ آپ پوچھیں گے یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ میں نے کہا امام مالک سے جا کے اور امام بخاری سے جا کے پوچھو کہ جب بھی حضور کی حدیث پڑھانی ہوتی نیا غسل کرتے اور نئے کپڑے پہنتے، پھر خوشبو لگاتے، پھر حضور کی حدیث پڑھاتے۔ گویا کہ وہ بتاتے ہمیں ایسا محسوس ہوتا کہ سامنے ہمیں حضور حدیث پڑھا رہے ہیں اور ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں۔ یہ سارا کچھ ادب سے آتا ہے۔ جو بندہ ادب کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے مقام کو بلند کر دیتا ہے۔ اس لیے چاہیے جی ہم حضور سے وفا کریں۔ مدینہ شریف کا نام آئے تو جھک جائیں، حضور کا نام آئے، حضور کے اندر عیب نہیں تلاش کرنے، حضور کا ذکر سننا ہے۔ اور جو بندہ جس سے محبت کرتا ہے نا، جس سے محبت کرتا ہے اس کے عیبوں کو نہیں دیکھتا۔ ہمارے آقا تو ایسے ہیں جو ہر عیب سے پاک ہیں، اور جس کے اندر اللہ نے کوئی عیب رکھا ہی نہیں ہے وہ کیسے عیب دار ہو سکتا ہے بھائی؟ وہ تو عیب کے بغیر پیدا ہوئے، ان کے اندر کوئی عیب نہیں ہے۔ اس لیے لوگوں کی باتوں پہ نہیں جانا۔ اگر چاہتے ہیں کہ اپنا ایمان سلامت رہے، اور کچھ لوگ ہیں جناب بڑے بڑے لوگوں کی حمایت کرتے ہیں، جی فلاں تھا وزیر اعظم جی، وہ گیا مدینہ منورہ میں ننگے پاؤں پھرتا رہا جی، حضور نے بڑا نوازا ہے۔ ننگے پاؤں جائے اور حضور کا ادب نہ سیکھے اور اس کی زبان پہ خاتم النبیین نہ آئے تو مجھے بتائیں اس بندے کا مدینہ منورہ میں جانے کا جناب کیا فائدہ جو حضور کی بارگاہ میں جائے؟ آپ لوگ بیٹھے ہیں جناب، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو مدینہ منورہ نہیں گئے، لیکن جب خاتم النبیین کہنے کی باری آئی وہ کہتا میں تو کہتا ہوں کہ حضور خاتم النبیین ہے۔ بس اب ہم نے یہ کہنا، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے۔ اگر ہم یہ نعرہ نہیں لگائیں گے، یہ عقیدہ نہیں رکھیں گے تو جو قادیانیوں کے کافر ہونے میں شک کرے وہ بندہ خود کافر ہو جائے گا۔ تو ہم اس لیے یہ نعرہ سر عام بھی لگائیں گے، بازاروں میں بھی لگائیں گے، مسجد کے محرابوں پہ بھی لگائیں گے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ بس اللہ تعالی ہم سب کو اسی طرح قائم و دائم رکھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔